अस्सलाम वालेकुम। मैं राना नवीद हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अब तक की लेटेस्ट अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम आपको बताएंगे कि अमरीकी सदर ट्रंप के साथ प्रैंक किसने किया और क्या वो ईरान के साथ होने वाली जंग की असल हकीकत को जानते हैं। क्या उन्हें बेखबर रखा जा रहा है और कौन ऐसा शख्स है जो सिर्फ बादशाह के कानों को खुश करता है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि इंडिया में एक शख्स ने किस तरह से अपनी बहन के मुर्दा ढांचे को कब्र से निकाल कर बैंक में लाया और वहाँ पे ये साबित किया कि इसकी डेथ हो गई है और मुझे उसकी अमानतन 19,000 रुपये दिए जाएं जो मेरा हक बनते हैं। ये भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम आपको आज ये भी बताएंगे कि ईरान ने कौन सी इंजीनियरिंग स्टार्ट की है। रिवर्स इंजीनियरिंग वो अमेरिका के किन मिसाइलों की इस टाइम कर रहा है और कितनों की कर रहा है। तो आइए सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं। व्यूअर्स, एक बादशाह था जिसने अपने वज़ीरों से कहा कि मैंने बड़े बड़े गायक सुनने हैं और गुलकारों को मदऊ करने लगा। उन्होंने कहा कि जो भी मुझे गाने का मज़ा देगा तो मैं उसको हीरे जवाहरात से नवाजूंगा, जैसा कि बादशाह किया करते हैं। तो पूरे मुल्क में ऐलान हो गया। फिर बादशाह के सामने बहुत सारे गायक पेश हुए और अपने फ़न का मुजाहरा करने लगे। कई गायकों ने पूरी रात गाया और बादशाह आश्चर्य कर उठा, जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा तालियां बजी और बादशाह झूम उठे। उस गायक को उम्मीद हुई कि मुझे हीरे और जवाहरात से नवाजा जाएगा। महफिल ख़त्म हो गई और बादशाह जाके सो गए। सुबह जब देखा तो वो गायक जो पहली पोजीशन पे आया था बादशाह को लुत्फ देने में, वो वहीं पे मुंतज़िर था। दरबार दोबारा सजने वाला था। तो वज़ीरों मशीरों ने पूछा कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो गुलकार ने और उस गायक ने कहा कि मैं बादशाह सलामत से अपने इनाम का हकदार हूँ, तो मैं उनसे हीरे जवाहरात ले के ही वापस लौटूंगा। उन्होंने कहा किस मद में? तो वो उस टाइम उस गुलकार या गायक या फनकार ने कहा कि जो मैंने उनको गीत सुनाए और वो झूमते रहे। तो उनके सबसे ज़ीरक और ज़हीन वज़ीर ने कहा कि ये तुम्हारा इनाम नहीं बनता, मामला बहुत सादा है और बात सिर्फ इतनी सी है कि तुमने उनके कानों को खुश किया था और उन्होंने इनाम का वादा करके हीरे जवाहरात का कह के तुम्हारे कानों को खुश कर दिया। तो ये कानों को खुश करने का वाक़या मैंने आपको इसलिए सुनाया है कि दी एटलांटिक एक अमरीकी जरीदा है, उसके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि पीट एग्जिट जो अमरीकी वज़ीर जंग हैं, उन्होंने हमेशा ट्रंप को असल पिक्चर पेश करने से गुरेज की है। पूरी जंग बहुत सारे कलीदी किरदारों और मरकज़ी किरदारों के गिर्द घूम रही थी, जिसमें जेडी वैंस जो नायब अमरीकी सदर हैं वो अमेरिका से इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए, और इसी तरह से अमरीकी वज़ीर जंग जिनका मैं ज़िक्र कर रहा हूँ पीट एग्जिट, उनका बड़ा कलीदी रोल है। ऑफ कोर्स सदर ट्रंप के फ़ैसले हैं और इसी तरह से विटकॉफ और कुशनर वगैरह ये मेन किरदार हैं अमेरिका की जानिब से जो दुनिया में अपना मौक़िफ़ अमरीकी मौक़िफ़ सामने रखते हैं। तो दी एटलांटिक अमरीकी जरीदे का ये कहना है कि पेंटागन शायद ट्रंप को ईरान जंग की मुकम्मल तस्वीर कभी नहीं बताता। जेडी वैंस बंद कमरों में बारहा पेंटागन की ब्रीफिंग्स पर सवाल उठाते रहे कि अमरीकी मिसाइल के ज़खायर ख़त्म हो रहे हैं और उनकी कमी के ऊपर वो चीखते चिल्लाते रहे। दी एटलांटिक ने कहा कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के पास अब भी अपनी फ़िज़ाइया का 2/3 हिस्सा मौजूद है। मिसाइल लॉन्च करने की बड़ी सलाहियत है। छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियाँ जो अभी भी बारूदी सुरंगें बिछा सकती हैं वो मौजूद है। तो ये सब दावे धरे के धरे हैं कि उनकी बहरी बर्री और समुद्री सलाहियत ख़त्म कर दी, जो कम अज़ कम 8 से 9 दफ़ा ट्रंप दुनिया को बता चुके कि हमने हर शय लपेट दी है। जंग बंदी के बाद ईरान के तकरीबन 50% मिसाइल लॉन्चर्स
دوبارہ متحرک اور منظم ہو چکے ہیں اور اسی طرح سے روزانہ مزید فعال کیے جا رہے ہیں جہاں سے میزائل لانچ ہونے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پینٹاگون اس کی ریئل پکچر ٹرمپ کو نہیں بتاتے۔ یہ بڑا اوتھینٹک جو ہے وہ شمارہ ہے، جریدہ ہے دی ایٹلانٹک، جس کی سٹوری میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ وزیر جنگ پیٹ ایگزٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کو صرف جیت کی خبریں سننے کا مزہ آتا ہے۔ پیٹ ایگزٹ یہ فلسفی اور یہ آئیڈیا جان چکے ہیں، تو وہ ان کو کوئی بھی چیز جو غلط ہو رہی ہو، جو کم ہو رہی ہو، جس میں شکست کے آثار نمایاں ہو، وہ ٹرمپ سے شیئر نہیں کرتے۔ تو اس طرح سے ان دونوں کا ایک دوسرے کے کانوں کو خوش کرنے کا سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ یہ ہماری پہلی سٹوری ہوگی۔ اس کے ساتھ دوسری میں جوڑ دوں کہ ایران نے 15 ان ایکسپلوڈڈ امریکی میزائل اور بامز اپنے ٹیکنیکل اینڈ ریسرچ یونٹس میں ریورس انجینئرنگ کے لیے بھجوا دیے ہیں، جن میں GBU-57 بنکر بسٹر بھی شامل ہے، جو ایرانی نیوکلیئر سائٹس کی تباہی کے لیے استعمال کیا گیا تھا، تو وہ بھی ایک ایکسپلوڈ نہیں ہوا تھا، تو ان کے ہاتھ لگ گیا۔ تو 15 کم از کم جو ہے ان کے میزائلز جو ان ایکسپلوڈڈ تھے امریکہ کے، اور اس کے علاوہ جو ہے بامز، وہ ان کے ہاتھ لگے، جو پھٹے نہیں، ناکام رہے۔ تو ان کو وہ اپنے ریسرچ یونٹس میں ایران ریورس انجینئرنگ کر کے سارا معاملہ سمجھ رہا ہے۔ یہ ایک تشویشناک عمل ہے امریکہ کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے بھی ایک دفعہ ان کے ہاتھ ایک ڈرون لگ گیا تھا امریکی، تو انہوں نے اس کی ریورس انجینئرنگ کی اور پھر وہ اس کی مشروم مینوفیکچرنگ کی، اور وہ اتنا زیادہ بنایا کہ وہ سارا اسی سکیل کے اوپر انہوں نے اس کا کاؤنٹر ماڈل جو ہے وہ تیار کر لیا تھا۔ تو ایرانیوں کو جو ہے وہ اتنا سادہ امریکہ کو نہیں لینا چاہیے۔ تو یہاں پہ مجھے وہ یاد آ گیا کہ ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ دا پاور آف کامن مین، جو بالی ووڈ کی فلم کا ڈائلاگ تھا۔ تو اگر وہ آپ کے لیے عام سے شہری ہیں ایرانینز، تو اتنا بھی سادہ معاملہ نہیں ہے۔ تو یہ اس حوالے سے آپ کے پاس یہ میں خبر لے کے آیا تھا۔ اس کے علاوہ آج آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ امریکہ خفیہ ایجنسیاں یہ اسٹڈی کر رہی ہیں کہ اگر ٹرمپ یونیلیٹرلی یعنی یک طرفہ طور پر اپنی وکٹری اناؤنس کرتے ہیں 2 months وار کے حوالے سے، جس میں ہزاروں لوگوں کی جانیں گئی اور اتنا میگا سکیل پہ انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، تو اس کے رد عمل میں ایران کیا کرے گا، یا ایران کا ریاکشن اور رد عمل کیا ہوگا۔ امریکی انٹیلیجنس ایجنسیز کو یہ ٹاسک سونپ دیا گیا ہے کہ اس چیز کو گیج کریں، اسیس کریں، جج کریں کہ اگر اب، کیونکہ وہ وقت آنے والا ہے نا، اس وجہ سے اس پہ کام ہو رہا ہے کہ امریکی صدر اس طرح سے دعویٰ کر دیتے ہیں کہ جی بلے بلے میں پرفارمر ہوں اس جنگ کا، تو یہ بہت بڑی ہماری فتح ہوئی ہے، تو وہ یک طرفہ تو اس رسپانس کو گیج کرنا ہے۔ تو یہ اب کیونکہ یہ رائٹرز کی سٹوری ہے، جو اتنی دنیا کی صفحے اول کی نیوز ایجنسی ہے، یہ اس کی سٹوری ہے کہ امریکی خفیہ ایجنسیز جو ہیں وہ اس پہ کام کر رہی ہیں کہ یہ جنگ ایک پولیٹیکل لائبلٹی وائٹ ہاؤس پہ بن گئی تھی، تو اس کا جو ہے وہ کیا، اس کو کیسے رسپونڈ کرے گا ایران، تو وہ پہلے ہمیں پتہ چل جائے، پھر ہم ٹرمپ صاحب کو بتائیں کہ جی آپ نے جیتے ہوئے کا بتانا ہے یا کیا کرنا ہے، معاملہ گول مول کرنا ہے یا کس طرح سے اس بات کو لے کے چلنا ہے۔ دا واشنگٹن پوسٹ کے مطابق اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ امریکی پاسپورٹ کا ٹرمپ کی تصویر کے ساتھ نیا ورژن آفر کر رہا ہے۔ ہیلو جی، یہ اس کا مزہ اس لیے لیجئے کہ امریکہ کے 250ویں اینیورسری کے موقع پر ٹرمپ صاحب کی فوٹو جو ہے وہ امریکی پاسپورٹ کی زینت بنائی جا رہی ہے، جو ہزاروں کی تعداد میں چھپے گا۔ تو یہ امریکہ کی تاریخ میں پہلے صدر ہوں گے زندہ سلامت جو اپنی کرسی پہ موجود ہیں، تو ان کی تصویر کا ایسا بے دریغ استعمال جو ہے کیا جا رہا ہے۔ بڑے شوقیہ فنکار ہیں نا ٹرمپ صاحب، آپ کو آئیڈیا ہے۔ تو یہ دا واشنگٹن پوسٹ کی سٹوری میں نے آپ کو بتائی۔
तो अमरीकी नाकिद हैं माइक लेविन, उन्होंने कहा है कि सदर ट्रंप की स्कॉलिंग फेस वाली यानी एनोइंग सा और वसीला सा चेहरा वो छपेगा अमरीकी पासपोर्ट के ऊपर, हिज सिग्नेचर इन गोल्ड, गोल्डन में उनके सिग्नेचर छपेंगे यानी छपने जा रहे हैं। तो उसको वो पूछ रहे हैं कि अच्छा वाकई ऐसा होगा। नो सिटिंग प्रेसिडेंट हैज एवर डन दिस, किसी अमरीकी सदर ने ऐसा कभी नहीं किया, यानी किसी को इतना जोम ही नहीं था और किसी को इतनी वो फजूलियात एक्सरसाइज करने की ज़रूरत ही नहीं पेश आई थी, या कोई इतना ओवर कॉन्फिडेंट ही नहीं था, या कोई इतना खुद पसंद ही नहीं था, ठीक है, नरगिसियत का मारा हुआ नहीं था। तो वो कहता है कि कॉइन्स, पार्क टिकट्स, पासेस, ये और अब ये सब पे तो आप छप चुके, तो अब पासपोर्ट रह गया था, उस पे भी जो है वो आपकी फोटो आ जाएगी। दिस इज नॉट पैट्रियोटिज्म, ये हुब्बुल वतनी नहीं है, इट इज वैनिटी, ये खुद पसंदी, नरगिसियत, जोम जो मैं आपसे बात कर रहा था, ये उस तरह का मामला है, ये उन्होंने इस हवाले से कहा है। तो जी ये इस टाइम अमेरिका का ईरान का जो मामला है उसमें एक विक्ट्री की तैयारी अनाउंसमेंट की, वो भी पाइपलाइन में है, उसके ऊपर भी है, उसके ऊपर किया जा रहा है। ट्रंप की मकबूलियत दिन ब दिन इंतहाई लेवल की गिरती जा रही है। नवंबर 2026 में अमेरिका के मिड टर्म इलेक्शंस हैं, उस पे उसको अपनी शिकस्त के लाले पड़े हुए हैं कि किसी तरह से मेरा मिड टर्म इलेक्शन बच जाए, क्योंकि ये एक स्टैग्नेंट सूरत हाल है, यानी ना मुज़ाकरात हैं ना जंग है, ठीक है। तो ये जो है मामला इस तरह का कंफ्यूजिंग सा हो चुका है। पाकिस्तान ने गो के बड़ी अच्छी एफर्ट्स की, कॉन्क्रीट एफर्ट्स की, बड़ी जान मारी कि किसी तरह से वो एक बेस्ट मीडिएटर का रोल प्ले करते हुए रिकन्सिलिएशन एफर्ट्स को पाया तकमील तक पहुंचा दे, और दुनिया ने इसकी तारीफ की और मोतरफ रहे पाकिस्तान के किरदार का। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस टाइम तक जब हम बात कर रहे हैं, इस सारी सूरत हाल में ये एक खड़े पानी जैसी है और इसमें अभी कोई बहाव नहीं है, कोई आगे आपको फॉलो अप नज़र नहीं आ रहा। पाकिस्तान हालांकि लगा हुआ है अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स के ऊपर। तो ये हो गया ज़रा आलमी मंजरनामा। तो जाते जाते आपको जो है वो एक दिलचस्प या अफसोसनाक मिज़री से भरी हुई एक ख़बर जो जिसका मैंने इंट्रो में हवाला दिया था वो शेयर करनी थी। वो ये है, स्टोरी चल रही है जो टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी, NDTV ने भी, यानी इंडिया के तमाम इदारों ने भी चलाई, और फिर मारियो नोफेल वगैरह ने अपने एक्स अकाउंट्स पे भी पोस्ट की कि 19,000 रुपये के लिए बहन की मौत का सबूत देने की गर्ज से भाई कब्र से ढांचे को निकाल कर बैंक पहुंच गया। ठीक है जी। जेतो मुंडा नामी शख्स दयानाली गांव जो उड़ीसा रियासत का गांव है, उसमें उनकी बहन ने ग्रामीण बैंक में 19,000 रुपये के करीब रकम रखवाई थी। उनकी डेथ हो गई। उसके बाद उनके दीगर जो थे, मतलब एक आधा बेटा था और उसके अलावा उनके सरपरस्त जो थे वो उनके भी डेथ हो गई। तो अब ये खातून के जो वारिस थे वो उनका ये भाई थे जीतू जी, ठीक है जी। तो उन्होंने जाके क्लेम किया, तो बैंक मैनेजर ने इसको बताया कि ये प्रोसेस इस तरह से होता है कि या तो अकाउंट होल्डर को ले आएं और या फिर आप डेथ सर्टिफिकेट ले आएं। तो वो साहब जो थे वो उनको इस मामले का कागजात कैसे बनवाने हैं, ठीक है जी, वरासतनामा क्या है, डेथ सर्टिफिकेट क्या होता है, किन चक्रों में है, तो उन्होंने इसको जहालत ही कहेंगे कि जो है वो इस लेवल की जहालत हुई कि वो गए बैंक से निकल के और उन्होंने कब्र कुशाई की और वहाँ से अपनी जो है वो हमशीरा को, बहन को जो है वो डिग आउट करके, तो उसके बाद अपने कंधे पे उसकी डेड बॉडी तो नहीं, स्केलेटन ही था, ढांचा जो है वो रखा
تو لے کے بینک پہنچ گئے، اڑیسہ کے ریاست کے اندر یہ بینک تھا گرامین، تو وہاں پہ چلے گئے تو ایک وہاں پہ طوفان برپا ہو گیا، لوگ حیران پریشان ہو گئے، عملہ جو ہے وہ خوف و ہراس کا شکار ہو گیا، حیران ہو گئے لوگ کہ یہ کیا کر دیا اس نے۔ تو اس نے کہا جی مجھے تو آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں مینیجر صاحب یا جو بھی آپ کا بینک کا عملہ تھا، تو میں نے کاغذات بنوانا وغیرہ یا ڈاکیومنٹس سے پروو کرنا یا میری آئی ڈی کیا تھی کہاں تھی، یہ سارا کچھ ان چکروں میں دھندوں میں الجھنے کی بجائے، نہ میرے پاس کچھ تھا کاغذ گھر میں کوئی پڑا، تو میں نے کہا کہ اکاؤنٹ ہولڈر ہی جو ہے وہ بینک لے آتے ہیں۔ تو یہ ہے دنیا کی بڑی ڈیموکریسی میں کہ دعوے دار جو ہیں ڈیموکریسی کے، وہاں کے حالات۔ تو یہ جہالت جو ہے، اس طرح کے کیسز وہاں پہ اکثر رپورٹ ہوتے رہتے ہیں۔ تو یہی آج آپ کو میں نے کچھ چیزیں شیئر کرنی تھی، تو آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے۔ اس یوٹیوب چینل پہ آپ کو ہر روز کی لیٹسٹ اپڈیٹس ملیں گی، عالمی منظرنامہ ملے گا، نیشنل سینیریو میں کیا ہوا اس کی بڑی سٹوریز ملیں گی، ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے لیٹسٹ اپڈیٹس، ان ڈیپتھ انالیسس۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔